बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब अब्दुर्रऊफ़ रफ़ीकी, डायरेक्टर इकबाल अकादमी, जनाब डॉक्टर अब्दुल्ला शाह, जनाब डॉक्टर अब्सार अहमद, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज बहुत बातें हो चुकी हैं और डॉक्टर हाशमी की शख्सियत पे जिस तरीके से रोशनी डाली गई है, शायद अब मेरे लिए कुछ ज़्यादा बचा नहीं है कि मैं कोई बात करूं। मैं दो तंजीमों की तरफ से बज़्म फ़िक्र इकबाल और इकबाल रिसर्च इंस्टीट्यूट, जिनका मैं सरपरस्त आला हूँ, उनकी तरफ से भी मैं नुमाइंदगी कर रहा हूँ और मेरे अपने दिली जज्बात भी हैं। मेरी उनसे पहली मुलाकात 1977 में हुई थी। इकबाल की 100 साला जो जश्न था उसमें मेरी मुलाकात हुई थी। उसके बाद फिर गो मैं रहा रही ने सितम हाय रोज़गार, लेकिन तेरे ख़्याल से गाफिल नहीं रहा। फिर मेरा एक जिसे आप कह सकते हैं ग़याबत कुबरा का दौर था और डॉक्टर अब्सार अहमद तशरीफ़ रखते हैं। डॉक्टर असरार ने मुझे फिर दरियाफ़्त किया, फिर वापस लाए। ग़याबत सुगरा भी, ग़याबत कुबरा भी। मुल्क से बाहर भी रहा। मुल्क से जब मैं वापस आया हूँ, कुछ तकरीबन अभी 5 बरस नहीं हुए, उससे कम ही अर्सा है, 4.5 पौने 5 बरस। डॉक्टर साहब से मेरा करीबी ताल्लुक़ रहा है। एक दिन वो गए हुए थे उसके घर में 10 बजे रात के, मियाँ साजिद अली के, तो मेरी किताबें उनके हाथ आईं, तो वहीं से मुझे फ़ोन किया। मैं हैरान था कि इस उम्र में रात 10 बजे किसी और जगह जाके खड़े हैं और फिर वो कुछ किताब के मुंदरजात पे वो बहस कर रहे हैं और बात कर रहे हैं। अब वो उर्दू के उस्ताद थे और बड़े अजीम उस्ताद थे। मेरा फ़ारसी से ताल्लुक़ रहा है। फ़ारसी और उर्दू का थोड़ा बहुत आपको पता है, कुछ इख्तलाफ भी हो जाता है। हमारा और अंदाज़ है, उर्दू का और अंदाज़ है। तो लेकिन ये है कि उस जो हमारी शक्ल रंजी रहती थी, उसमें मोहब्बत का अंसर भी था। मैं मज़ीद किसी बात पे तो शायद ना जाऊँ। उनकी किताब जो थी, किताबियात इकबाल, इसकी जब रूनुमाई हुई तो अब्दुर्रऊफ़ रफ़ीकी साहब ने अभी चार्ज नहीं लिया था अकादमी इकबाल का, तो मेरी इनसे फ़ोन पे बात हुई। उन्होंने मुझे हुक्म दिया कि आप जाएं। तो रफ़ीकी साहब के कहने पे मैं आ गया। मगर लोगों ने कहा कि जी खुद आ गए थे। मैं खुद नहीं आया था, मैं भेजा गया था इनके कहने पे। तो मैं आया तो बतौर सामे आया था, मेरा कोई ख्याल नहीं था बात करने का। डॉक्टर साहब बैठे हुए थे, मुझे स्टेज से फिर आवाज़ आई कि आप ऊपर तशरीफ़ ले आए। फिर वहाँ पे खुर्शीद रिजवी साहब थे, वो सदारत कर रहे थे। वो खुर्शीद रिजवी साहब और मैं एक ही वक्त में एक ही बेंच पे बैठ के PhD किया करते थे 1977 के बाद। मैं बड़ा पुराना आदमी हूँ, ऐसा नया आदमी नहीं हूँ। तो उस रिजवी साहब से भी मेरी बातें हुई, हाशमी साहब से भी खुल के मैंने बातें की, जो मेरे इख्तलाफात भी थे मैंने भी खुल के बयान किए और बड़ी मोहब्बत के साथ। और मैंने उनको खराज अकीदत भी पेश किया, खुल के पेश किया कि जो उन्होंने काम किया था और मेहनत की थी। हाशमी साहब की किताब जब कंप्लीट हो गई तो उनको उसकी अशात में जो मुश्किलात आई 2 बरस तक, मैंने उसका भी ज़िक्र किया। मैंने उन मुसन्निफ़ीन की मुश्किलात का भी ज़िक्र किया जिनको मुश्किलात भी पेश आती हैं इकबालियाती अदब के ऊपर लिखने के बाद और जो बीतती है। तो डॉक्टर साहब बड़ी मोहब्बत से पेश आए। मैंने अपनी किताब उनको दी, उन्होंने अपनी किताब मुझे दी। फिर मैंने उस पर तफसीली तबसरा भी लिखा। उससे पहले भी पंजाब यूनिवर्सिटी में एक आध दफ़ा उनकी सदारत में मुझे कलीदी खुतबा देने का मौका मिला। और सबसे बड़ी जो खुशकिस्मती थी वो ये थी कि सियालकोट में 30 दिसंबर को, एक महीना हुआ है, तो डॉक्टर साहब को बुलाया गया था उसके लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के लिए, जिसको मैं एज़ाज़ हासिल हयात का नाम दूंगा अगर आप डॉक्टर साहब की ज़ुबान से मैं उसको कहूँ।
تو ڈاکٹر صاحب نے مجھے بھی اپنے ہاتھوں سے حاصل حیات کا اعزاز دیا، اور ڈاکٹر صاحب کو اعزاز دینے والے ایک طرف میں کھڑا تھا اور ایک طرف رفیقی صاحب، ہم دونوں کو بھی یہ فخر حاصل ہے کہ ڈاکٹر صاحب کو لائف ٹائم اچیومنٹ کا ایوارڈ ہمارے دونوں کے ہاتھوں سے ملا۔ اور اس دن ان کی طبیعت خراب بھی تھی، لیکن اس کے باوجود ان کا وہاں آنا، اور پھر قمر اقبال صاحب نے انہیں گلے لگایا، اور جب وہ واپس تشریف لائے پھر انہوں نے بڑی محبت سے میرے بارے میں بڑے پیار سے کمنٹ کیا، بہت ہی پیار سے، وہ بھی مجھے یاد رہے گا ساری زندگی۔ تو ان کی پوری زندگی جو تھی اس میں دو چیزیں، ایک تو اقبال کا وہ شعر جو ہے نشان مرد مومن بات گویم چون مرگ آیت تبسم بر لب اوست، کہ مرد مومن کی نشانی یہ ہے جب موت آئے تو ان کے چہرے پہ مسکراہٹ ہوتی ہے۔ اور پھر شادی کا کہ پس بعد از وفات تربت من در زمین مجو، در سینہ ہائی مرد میں عارف مزار ماست، کہ مرنے کے بعد ہماری قبر کو مٹی سے تلاش نہ کریں، مرد میں عارف کے دلوں میں ہمارا مزار ہے، ہرگز نہ میردن کے دل زندہ شد عشق، سب تس بر جریدہ یہ عالم دوام ماں۔ ڈاکٹر صاحب نے جو سینکڑوں اور ہزاروں شاگرد چھوڑے ہیں، جن کا ذکر بڑی خوبصورتی سے آپ نے اشعار میں بھی کیا، وہ ڈاکٹر صاحب کا اصل سرمایہ اور ان کا صدقہ جاریہ ہے۔ اور مجھے خوشی ہے کہ ان کے شاگرد اتنے جذباتی ہیں، مجھے خود اتفاق ہوا ہے پچھلے دنوں، ان کے جذبات کا اندازہ لگایا ہے کہ وہ ڈاکٹر صاحب بڑی ٹوٹ کے محبت کرتے ہیں۔ میری ان سے گزارش یہ ہے کہ اگر وہ ڈاکٹر صاحب کے مشن کو جاری رکھیں تو یہ ان کی آخرت کا سامان مہیا کریں گے اور بہم بجائیں گے۔ اور جب کوزے کی بات ہو رہی تھی تو مجھے عمر خیام بھی یاد آ رہے تھے، ہم کوزا گرو ہم گل کوزا، اور بڑی چیزیں یاد آ رہی تھیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے، اور ان کی مثال وہی ہے جسے ایک رومی نے کہا ہے کہ ان جہان را کوب صورت قائم است، گفت پیغمبر کہ نو میں نائم است، اس جہان میں جو پوری طرح قائم رہا اور اس نے اپنا کام مکمل کیا، اس کی موت بھی نیند کی طرح ہی ہے، ایک اور ترک سر کر دی خدا بخشت تو راہ انصر دیگر کے باشد السما، تو اس سر کو ترک کر کے اس دنیا سے چلا گیا ہے، لیکن اللہ تمہیں وہ سر عطا کرے گا جو آسمانوں کا سر ہوگا، اور پھر آپ کا سر فخر سے بلند ہوگا۔ تو اقبال کا نام رہے گا تو ڈاکٹر ہاشمی کا بھی نام رہے گا، اور ڈاکٹر ہاشمی کے شاگرد رہیں گے تو ڈاکٹر ہاشمی کو صدقہ جاریہ بھی چلتا رہے گا اور ان کا مشن بھی جاری رہے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ تھینک یو ویری مچ۔